राजू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एक्सेल प्रोग्राम के मंगा पर प्रीवियस टॉपिक के जगह दे मंगा पर इंसर्ट में यो के पर स्मार्ट आर्ट शेप को स्मार्ट आर्ट कालम ब चार्ट पकाओ हाँ दाम कड़ी होगा ना हाँ दाम नहीं देगा सिर्फ दाम कड़ी होगा ना नन बराजू गोरा स्मार्ट आर्ट स्मार्ट आर्ट चे क्लिक के गे किता सर स्मार्ट आर्ट ग्राफ द चार्ट टिमंग सरा ग्राफ एक गोरा ता बे ऑल चार्ट मतलब दा रे रे द सुम रचि दा दी दा गोंड पदी जे के मौजूद दी भाई बेता ले दी जे के खपल बल नमूना हर यो तखपल लिख दे दा फ्रांसिस चार्ट टी ने दा दी जे के हम डायरेक्ट नो बारिक पदी जे के क्लिक हो ता तबाग चार्ट शो कई जो कम यो चार्ट पके वेस्ता खख सुनो ओके वर का नो चार्ट पर आशी नो अगर चार्ट के माता उस तेरी जिस सब किताब से निकल कवल वाले पर सब आने चार्ट ग्राफिक चार्ट जोड़े दलते जोड़ का फॉर एग्जांपल से जोड़ो दलता पाकिस्तान में और को केपीके में और कला केपीके के विवे और को सूबा पंजाब सूबा सिंध और सूबा बलूचिस्तान या दे बस यो बल सेवा कवल वाला मार्क्सर मात जरूरत राशि ता तो सु कुछ भैया नुम दे या यो बल डेटा नो रज दे से ऐड कवल वाला न दे आगे सेल के यानी आगे यो चार्ट के अगर ग्राफ चार्ट के बाखाने के बक्लिक को के और बश एड शेप था बिया पदे की दंद मंग सर लग नोर दंद कमांड इता तो एड शेप आफ्टर आफ्टर दिन पस ही सेवा का वलगवाड़ी यानी दे दिन पस देखवा जो मंगवत का मरदवायु या जवत एम छे एड शेप बिफोर दिन मख के सेवा का इने देखवा दे मसर सेवा का दे लेफ्ट साइड था या जवत एम छेना एड शेप अबाउ दिन बरा सेवा का या एट शेप बिलो ज्यादातर हम ज्यादातर बिलो के मंगा इस्तेमाल है उखाना बिलो के बे मंगा इस्तेमाल है वाले शो बल और पर सीधे मंग सरा एड असिस्टेंट हो एड असिस्टेंट मतलब दा डायरेक्ट ओम देखवा था सरा पर लैपटॉप पर राइट बांधे दस सेवा के मंग सर दा लेफ्ट साइड ते दा मंग सर से राइट साइड तरह जी ज्यादातर मंग चले सेवा को बस मंगा बिलो मंगा लांदे दाखलो उस दूरा सिम के मंग सरा चिकम दे दलतता बलूचिस्तान के ता उली को क्वेटा दाई दा मंग सरा मैन हार नुम शो दा मंग सरा सिंध के बिया कराची शोला और पंजाब के बिया मंग सरा राश बदे क्लिको का पंजाब के बजवर कमा लाहौर और के पी के बजवर कमा पेशावर ताज खैर के सक पले यो मेन्यू वाला ले मंग सरा गोरा दिस की के हो ता सर दा वही चेहरा तो द स्टाइल वगैरह चेंज को वाली डिजाइन वते चेंज के यानी स्मार्ट आर्ट स्टाइल दीदा बेदी जे के मंग सरा दे कलर दी कम कलर वाला तवा अप्लाई कोल गवाड़े अप्लाई कोले शे बेदी जिंग ना चेंज लेआउट हो लेआउट बसंग चेंज के मोर लेआउट तराशा नु कि दी कि कम लेआउट बेस्ता खोखी आगे लेआउट ते डायरेक्ट तो कन्वर्ट कोले शे लगा दियो ते डायरेक्ट कन्वर्ट के दिए ते कन्वर्ट कम यो ते चेंज के आगे चेंज कोले शे टिक्स पेन दा टिक्स पेन खा या मा खा दे दा टिक्स पेन वे खा दाबंग सर शो कवा या मा शो कवा दिल गोरा दा जमंग सर प्रमोट का यानी तरक्की वाला वार का बरे बो जमंग सरा वापस डिमोट है का लान दे रहा वाला डिमोट और प्रमोट प्रमोट वही तरक्की तो डिमोट वही जेल का तरक्की नो वर के चीज लो वापस ही लान दे रहा वाली राइट तरह तो शिकम दे दामंगा वाड़ू का ना मंगे लेफ्ट साइड तक वाड़ू ना दामंगा अगर स्टेज हुआ वापस पर ही माने क्लिक करवा एड बुलेट्स को बुलेट्स मुलेट्स दे के ताई प्लाई करी ना बुलेट्स उम्र का वाले स्टेज सेट तमाता उसके तब बुलेट्स मंगा रहा स्टेज हुआ او دا خو لیاوټ لیاوټ تاسو را دي زه یې نه چینج کولای شي دي زه یې نه نشي چینج کولای بل منګه راځو دي کې د دې فارمټ ته اوس راځو دا خو موږ سره لیاوټ تو ریسټ ګرافیک ریسټ چې څومره چینج ستا په یو ګرافیک کې کړی هغه تخپل حالات ته واپس راوړی شي ریسټ ګرافیک مطلب دا نه چې نه خپل حالات ته واپس راوړا د دې ګوره ز چینج شپ دا شپونه موږ سره چینج کولای شم دا ټول شپ سره سلیکټ کا یو سلیکټ کا به نور شپ سره کلیک کا خبرې کې ها अरे के क्लिक करो बस शेप सारा हाँ और उधर आजम रहती शेप नो उस चेंज कम जोते हम चीज दिल शक्ल नहीं थे वाला बस दासी शेप वाला चेंज का या जोते हम चीज ना मासरे दे शेप तक चेंज का डिफरेंट डिजाइन दीजिए कम डिजाइन पर किस ताको हो हाँ बिया पर के माल लेकर दा वागस तो है दा या दा में नरे खोख यारा दा बोला हम दा दिल वाले सही दी दीजिए वाले बेक कलर मलावर के बॉर्डर ही हाँ शेप स्टाइल ही या शेप फिल दी शेप फिल मत लार्ज का लार्ज मतलब दारे घटे का स्मॉल मतलब दारे कम है का उड़ के का 3D पिक एडिट एंड 2D 2D मंग सर दी के कान है के चेंज टू 2D व्यू टू द रिसाइज एंड ड्रैग इन शेप इन द स्मार्ट आर्ट ग्राफिक हो
سمارٹ آرٹ گرافک چوئی تو کلی تا اپلائی کرے راوڑی نو بے بدا کار کئی 3D او 2D بے پاگئی کے اپلائی کی گی مونگ سرا پا دے بانے نشی اپلائی کولے دا ہمونگ سرا عام سیمپل چارٹ تے ہاں بل مونگ سرا پا دے کہ مونگ سرا شیپ پل پل مطلب دا دے دنن دے سنگ کلر ور کول غواڑی شیپ آؤٹ لائن دے شیپ آؤٹ لائن لسنگ کلر ور کے بیا تا دا شیپ ایفیکٹ ایفیکٹ سنگ اپلائی کول غواڑی دے ایفیکٹ خیستا ہونتے اپلائی کا یو ڈیزائن ورتا جوڑ کا او بیا بے بے وګورې چې څنګه ښکاری دا چې څنګه تاسو په تصویرانو کړو ها هغه 3D دی 2D او 3D دا که شي زونه دي کنه خو الته اکثر یو ځای کې دا آفی کنه بازی نیم ځای کې بل ځای کې دا اپلای کولای شي ته ها بل موږ سره دې نه به د دې دنه دنه کې چې کم ټیکس دا بده کې لیکلې لګنه چې دا څنګه سټایل کې دا غواړي ها اگر ٹیکسٹائل ہوتا چینج کولے شی ہاں دیزی گنا بے ٹیکسٹ پلو دا ٹیکسٹ پل مطلب دارے چی دنا دا کلری سنگا زغوارن دا دے ٹیکسٹو آوٹلائن کلری سنگا غوارا ما بیا ٹیکس اپیکٹ دا اپلائی کو اون پا دے مانے دا اپیکٹ تی خود ٹیکس دا پارا دی ہاں اگر دا شیپ دا پارا دی کم چپنگا ڈرا کلے دے او دا مونگ سر دے دن چپکے کم ٹیکس تا لی کلے دا را غیر پارا دی ارینج میں خدا ہم سر زیادہ تر پا پکچر ہو یا پا شیپ بانے منگا اپلائی کو ہاں سلیکشن پین کیا رہتا بے نمونہ خیچی ہو ڈائیگرام دے جوڑ کڑے نور نہ دے منگ سر ریسائز ہم چھتے غٹے ہو وڑ کیا کیا دارا غیر فارا استعمالی ہاں نو دا ٹول دا دمی نو دیس رازی یو ڈیزائن رازی یو فارمیٹ رازی ہاں نو دا دوارا تو اپلائی کو لے شی دے دا فارا بے جیسے اوڑے راڑے جی کم زی کی ایڈجسٹ کے التے کلک کا ہاں دا ٹکس پین تی ختم کا بس دا میں نے فکر یو طرف ته بیا ولا کوم باقی خدا لیکل پکې ځکه نه کار شي لیکل لته دې ځین افیکټ ور کړی دی ها دا افیکټ لګ بدی لګی نو ابل شپ سره سلیکټ کې به اپلای کی بس نو دا اوس موږ سره ډیزاین او فارمیټ دا موږ سره په سکه موږ کار وکړو په سمارټ آرٹ چارټ باندې موږ کار وکړو سوال به ان شاء الله په دې باندې بیا کار کوو چې سره خپل مینوز راځي هغه به سره بیا کلیئر کوو ان شاء الله څنګه موږ په مسول کې سره کلیئر کړو اور اگر سر آپ ٹیبل بانے